पास एक सेल्फलेस लीडरशिप मौजूद है जो बिल्कुल आवाम की सियासत के हकूक़ के लिए सियासत कर रही है। तो ऐसे माहौल के अंदर फिर आप जैसे जो स्पेशली पाकिस्तान का जो यंगस्टर्स हैं, जो 60-70% ऑफ द पॉपुलेशन है, ये एक बहुत बड़ा असासा है। मतलब आज अगर आप पूरी दुनिया में देखेंगे, इतनी बड़ी तादाद में इतनी बड़ी परसेंटेज ऑफ यूथ जो है वो कम ही जो है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के अंदर आपको नजर आएगा, और पाकिस्तान के अंदर ही मैं समझता हूँ ये भी एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। और इंशाल्लाह ताला हम लोग सब कोशिश में हैं जब भी, और इसीलिए अभी आपके सामने कि हम जो एज ए पोलिटिकल पार्टी जो हम लोगों के अंदर जो लोग अवेयरनेस देख रहे हैं, जो सपोर्ट भी देख रहे हैं, वो एक किसी शख्सियत के लिए नहीं है, वो एक निज़ाम की तब्दीली की, क्योंकि हर बंदा अब इस चीज़ को रियलाइज कर गया कि क्योंकि आपको पता है कि पहले ही होता था, मुझे याद है हमने जब पहले 96 में जब पार्टी बनी पीटीआई, जो बातें हम करते थे तो वो लोग ही ज़्यादातर समझते थे, जो लोग पाकिस्तान से बाहर रह के आए थे या ट्रेवल कर रहे थे, वो समझते थे कि हाँ दुनिया में मतलब लोग लाइन में खड़े होकर भी मतलब टिकट ले सकते हैं, या लोग जो है अगर कोई गलत काम करे तो बड़ा आदमी भी जो है, ताकतवर आदमी भी जो है वो कानून के कटहरे में आ सकता है। लेकिन आज आप लोगों को पता है कि दिस इज हाउ थिंग मतलब आर इन द डेवलप्ड वर्ल्ड, क्योंकि एक्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन है। और इस हवाले से मैं समझता हूँ कि जो अवेयरनेस और जितना मोबिलाइज्ड है हमारा यूथ, उससे मैं बड़ा पुरुमीद हूँ कि इंशाल्लाह ताला हम जो है बिल्कुल पाकिस्तान एक बेहतर निज़ाम राइज करने में, कायम करने में जल्द कामयाब होगा। ठीक है, आप कोई सवाल, आप मीडिया में किसी से कोई सवाल? जी प्लीज। वालेकुम। आपने भी इस क्वेश्चन से पहले बात की थी कि कभी कभार जो न्यूज़ चैनल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा बाइस हो जाते हैं, किसी एक पॉलिटिकल पार्टी की तरफ बहुत ज़्यादा मुखालफत में चले जाते हैं। तो जब वो किसी के मुखालिफ में होंगे तो वो किसी के फेवर में भी होंगे। तो जिस पार्टी की फेवर में आपको ऐसा नहीं लगता कि उस लीडर की ये थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो मतलब जब वो चाहे उसको बहुत ज़्यादा फेवरेटिज्म कर रहे हैं और किसी को बहुत ज़्यादा डिग्रेड कर रहे हैं, तो वो उसको ये कहे कि इसको बैलेंस रखो। मतलब आपको फेवर करने का ये मतलब नहीं होता कि आप उस किसी और पार्टी को बहुत ज़्यादा डिग्रेड करो, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि पॉलिटिकल लीडर की भी ये जिम्मेदारी है, क्योंकि जो हम यंगस्टर्स हैं या जो अभी हमसे छोटे हैं, उनको वो वही देखेंगे और वही समझेंगे कि हाँ आपने इस तरह ही नफरत करनी है जैसे ये चैनल हमें बता रहा है कि आपने इस तरह नफरत करनी। तो आपको नहीं लगता कि ये थोड़ा सा मैनिपुलेशन है यंगस्टर्स? देखें, इसके अंदर जब जो आप बात करेंगे कि किस तरह से लोग एक अनबाइस्ड रिपोर्टिंग, इन सारी चीज़ें या येलो जर्नलिज्म है या इन ये सारी जो इशूज़ हैं, इसको इफेक्टिवली रिजॉल्व करने का जो बेहतरीन तरीका है कि आपकी जो पैमरा है, जैसा जो रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ हैं, वो इफेक्टिवली जो है अपना रोल प्ले करें। एंड सेकेंडली, अवाम में इतनी अवेयरनेस है, जो आपका व्यूअर है ना आपका, वो और वो उसमें, क्योंकि उसके पास डिफरेंट फोरम्स आज अवेलेबल हैं, डिफरेंट जगह से डिफरेंट किस्म की आ रही, तो वो बड़ा आसान हो गया उनके लिए, और लोग अब फौरन जान जाते हैं जब। और मैंने जिस हिसाब से कहा कि जब कोई इस तरह की अगर कोई बायस्ड रिपोर्टिंग करता है, कोई कैंपेन करता है ऐसी नेगेटिव, तो आप उसकी रेटिंग अगर आप देखें तो फौरन उसी लोग ड्रॉप कर देते हैं। सो जो लोग स्मार्टली या इंटेलिजेंटली जो है मीडिया हाउसेस को चला रहे हैं, वो इन चीज़ों को बड़ी अच्छी तरीके से समझते हैं कि आप जब बायस्ड होंगे बहुत ज़्यादा या किसी एक की फेवर में जाएंगे तो डेफिनेटली वो अफेक्ट करता है उनकी क्रेडिबिलिटी। साहब ये बताइएगा, असम्बली तहलील करने की बात की गई है और ये भी कहा जा रहा था कि इस्तीफे दिए जाएंगे और जल्द इलेक्शन की तरफ जाया जाएगा। अभी तक काउंसिल से मुलाकातें कर रहे हैं और अभी तक असम्बली तहलील करने की या इस्तीफे देने की कोई बात नहीं हुई, ना डेट मिली है। कब तक डेट मिल जाएगी? देखिए, खान साहब ने ऐलान किया था कि हम जो फैसला ये हो गया, और उसके हवाले से जो मुलाकातें हो रही हैं, मुशावरत हो रही है, वो भी उसी इशू के हवाले से हो रही है। तो जैसे ही जब इसके ऊपर कोई किसी हतमी फैसले पे, तारीख पे जो है कोई फैसला होगा, उसका ऐलान कर देंगे। जिला साहब ये बताइएगा कि एक तरफ पंजाब असेंबली डिसॉल्व करने की बातें की जा रही है, दूसरी जानब हलफ ले रहे हैं, तो क्या असेंबली डिसॉल्व होगी या इसी तरह बिना में इजाफा होगा? ये दोनों मुख्तलिफ चीजें हैं। वजीर बनाया, ऑब्वियसली वो किसी काम की जिम्मेदारी दी गई, जितने दिन भी हैं
اور جب تک ہیں تب تک ظاہر معاملات کو گورننس کے تو چلانے. اور جہاں تک فیصلہ ہے اسمبلیاں تحلیل کرنے کا تو اس کے اندر بڑا واضح طور پہ خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ یہ اسمبلیاں تحلیل کرنا یہ پی ٹی آئی اب کا نہیں ہے گول, یہ ایکچولی پاکستان کے لیے, کیونکہ پچھلے 8 مہینوں میں جتنی کہہ لیں کہ نالائق اور نااہل یہ جو حکمران جتھا جو اوپر بیٹھا ہے کہ انہوں نے معیشت کو بالکل ڈیفالٹ تک پہنچا دیا ہے کہ آج آپ کے پاس ٹماٹر پیاز کو بھی جو ہے پورٹ سے چھڑوانے کے پیسے نہیں اگر اسٹیٹ بینک ریلیز کر رہا, تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ معیشت کے حالات کس نیز پہ لے آئے. تو اس وقت جو ہے ان ڈاکوؤں کا ہم سمجھتے ہیں کہ ایک دن بھی رہنا یا ایک لمحہ بھی جتنے دن بھی یہ حکومت میں رہیں گے یہ پاکستان کو مزید تباہی کی طرف لے کے جائیں گے. تو اس لیے ہم ڈیمانڈ کریں کہ جتنی جلدی ہو یہ اسمبلیاں ڈیزالو کرنے کا مقصد کیا ہے, یہ میسج دینا کہ ہم اس نظام کا حصہ نہیں رہنا چاہتے اور ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ نئے صاف شفاف الیکشن کروائے جائیں تاکہ عوام ایک فریش مینڈیٹ جو ہے لے کے آئے اور عوام فیصلہ کرے کہ ان حالات کے اندر وہ کس کو بہتر سمجھتے ہیں کہ کون جو ہے اس ڈوبتی ہوئی کشتی کو دوبارہ جو ہے کنارے کون لگا سکتا ہے. اچھا مطلب یہ بتائیے گا کہ اسمبلیاں آپ 2 توڑیں گے, پنجاب کی اور KPK کی, پھر اگر 2 میں ہی الیکشن ہو جاتے ہیں آپ پھر بھی جیت جاتے ہیں تو صورتحال تو وہی کی وہی رہے گی, قوم کو کیا فائدہ ہوگا؟ جو آپ بات کریں وہ بڑی آئیڈیل سچویشن ہے, ہم 2 اسمبلیاں توڑیں اور دونوں میں الیکشن فوری کروا دیا جائے, جبکہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ جو اس وقت جو جتھا جو بیٹھا ہوا ہے وفاق کے اندر, کیونکہ ان کا مقصد صرف NRA 2 لینا تھا اور وہ لے بیٹھے ہیں. اب ان کی کوشش یہ ہے کہ جتنا میکسیمم ٹائم وہ اقتدار سے چمٹے رہے اور بچے رہے, ورنہ آپ پچھلے 6-8 مہینوں میں پوری انہوں نے کوشش کی ہے کہ حالات خانہ جنگی کی طرف چلے جائیں اور وہ سیاسی شہید بن جائیں کسی طریقے سے, اور پھر یہاں سے جو ہے اپنا لوٹ کا مال لے کے یہاں سے بھاگ جائیں. ایکچولی جو 2 اسمبلیاں تحلیل کرنے یا باقی استعفے دینے کی بھی بات ہوئی تو مقصد یہ تھا کہ پولیٹیکل جو پریشر ہے وہ ڈالا جائے تاکہ جنرل الیکشن کی طرف جو ہے حالات کو لے کے جایا جائے. اچھا عمر صاحب یہ بتائیے گا, ابھی آپ نے کہا ہے کہ میڈیا عوام کو پازیٹیو نہیں دکھاتی, لیکن ہمارے خیال سے میڈیا ہمیشہ سچ دکھاتی ہے, لیکن آپ کو بھی پتا سچ کسی کو ہضم ہوتا ہے کسی کو نہیں ہضم ہوتا ہے, اس کے بارے میں تھوڑی سی نہیں, ایسا ہرگز نہیں. میں نے یہ نہیں کہا کہ میڈیا پازیٹیو نہیں دکھاتا, یا میں نے صرف یہ بات کی کہ ان بائسڈ جو ہے نا رپورٹنگ ہونی چاہیے. جب بائسڈ رپورٹنگ ہوگی یا صرف سنسنی پھیلانے والی خبریں ہوں گی تو ڈیفینیٹلی اس سے اس میڈیا جو بھی میڈ کر رہا ہو اس میڈیا ہاؤس کی کریڈیبلٹی افیکٹ ہوتی ہے. اور جرنلزم کے اندر یا پروفیشنل یا ایتھکس کی بات ہم کرتے ہیں تو کریڈیبلٹی انتہائی امپورٹنٹ جو ہے فیکٹر ہے, اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے. سر یہ بتا دیجیے گا, شہر میں سیف سٹی کے آدھے سے زیادہ کیمرے خراب ہیں اور سیف سٹی کے مطابق ان کے پاس فنڈز نہیں, کب تک ریلیز ہو جائیں گے؟ اور سیف سٹی کے کیمرے خراب ہونے کی وجہ سے سیکیورٹی کی صورتحال بڑی خطرناک ہو جاتی ہے. بالکل آپ نے ٹھیک کہا, سیف سٹی جو ہے ایک ایسی ٹیکنالوجی کے ذریعے جو ہے ہمیں بڑا فائدہ بھی ہوا ہے, ہم نے کافی حد تک جو ہے روک تھام بھی کی ہے اور افیکٹولی جو ہے کرائم کو بھی کنٹرول کیا ہے. انفارچونیٹلی کچھ کیمریز کچھ خراب ہو گئے, کچھ بیچ میں سے کچھ نہیں, آدھے سے زیادہ وہ 7,500 ہے, ان میں سے 4,500 5,000 جو ہیں وہ اس وقت ورکنگ کے اندر ہیں اس وقت. اور اس کے اوور دا ایئرس کیونکہ ہوا یہ کہ جو جس طرح بھی آپ کو پتا ہے جو اس وقت IG اسلام آباد ہیں وہ پہلے یہاں ہیڈ کر رہے تھے اور ان کے خلاف اینٹی کرپشن نے کیسز بھی کیے ہوئے ہیں, اسی لیے کیونکہ انہوں نے جو ہے اپنے جو چاچے ماموں کی کمپنیوں کو جو انہوں نے ان کی ساری مینٹیننس دے دی, جنہوں نے بیٹریاں چوری کر دیں, کیمرے چوری ہو گئے, خراب ہو گئے. تو ابھی ریسنٹلی ہم جو ہے ہواوے کے ساتھ دوبارہ گورنمنٹ آف پنجاب اور CM صاحب کی سرپرستی میں جو ہے انہوں نے خود انیشیٹو کیا اور ہم نے ایک دوبارہ سے کانٹریکٹ سائن کیا جس کو ہواوے کی کمپنی جو ہے وداؤٹ ٹیکنگ اے پینی فرام دا پنجاب گورنمنٹ وہ تمام جو کیمرے خراب تھے, جو بیٹریاں چوری ہو گئی, ان کو ریپلیس کر رہے ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ بہت جلد جو ہے پورے 100% کیپیسٹی کے اندر دوبارہ یہ کام کرنا شروع کریں. تھینک یو ویری مچ. Thank you very much.